सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल शाहिद रजा अशरफी ऑफिशियल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का बयान हज़रत शाकिर अली नूरी का बयान रहेगा जिसमें हम जानेंगे कि मुसीबत और सब्र अल्लाह के नज़दीक क्या है। तो पूरा बयान ज़रूर सुनें और इस पर अमल भी करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए बयान शुरू करते हैं, पूरा बयान ज़रूर सुनें। आप अच्छी तरीके से इस बात से वाकिफ़ हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में एक बड़ी तादाद इंसानों की और उसमें भी ख़ास तौर पर मुसलमानों की बहुत सारी तकलीफ़ों के अंदर गिरफ़्तार है। आम तौर पर तकलीफ़ और मुसीबत में गिरफ़्तार मुसलमानों को देखकर कभी कभी इंसान ये कहने पर आमादा होता है कि शायद अल्लाह अज़्ज़ व जल इनसे नाराज़ है इसलिए इन्हें मुसीबतों में गिरफ़्तार किया और ये तकलीफ़ों की वादियों से गुज़र रहे हैं। हमें कि बहुत सारे लोगों के सामने ऐसे अफराद आते हैं जो कई मुसीबतों में गिरफ़्तार होते हैं। वो मुसलमान होते हैं, नेक नमाजी भी होते हैं, परहेज़गार भी होते हैं, गुनाहों से बचने वाले भी होते हैं, लेकिन उन्हें मुसीबत आती है। और बहुत सारे इबादत गुज़ार मुसलमान मुसीबतों की वजह से ये कहते नज़र आते हैं कि यार जो लोग गुनाह करते हैं वो बड़े मज़े में हैं, हम लोग सीधे रास्ते पर चल रहे हैं तो मुसीबतें हमारे दरवाज़े पर दस्तक देती हैं। आज आपको हैरत होगी कि मेरी गुफ्तगू का मौजू क्या है। ये सुनकर मेरी गुफ्तगू का मौजू है मुसीबत भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। मुसीबत भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह हर किसी पर मुसीबत नहीं नाजिल करता। अगर आपके सामने मैं बुखारी शरीफ की एक हदीस मुबारक रखूं तो आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। और फिर रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान तक और सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान के बाद से लेकर आज तक औलियाए किराम और दीनदारों की ज़िंदगी को देखने के बाद आप ये महसूस करेंगे कि क्या अल्लाह अज़्ज़ व जल उनसे नाराज़ है या मुसीबतें अल्लाह ने इसलिए दी हैं ताकि अल्लाह अज़्ज़ व जल उनसे भलाई का इरादा फरमाता है। मैं कोई और किताब की हदीस नहीं, मैं बुखारी शरीफ की हदीस आपकी समाअतों के हवाले करता हूँ ताकि आप महसूस कर सकें कि अल्लाह किस पर मुसीबतें नाजिल करता है और किसको मुसीबतों में गिरफ़्तार करता है। बुखारी शरीफ की हदीस रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युसब मिनहु औ कमा क़ाल। अल्लाह अज़्ज़ व जल जिस बंदे से भलाई का इरादा करता है उसको मुसीबतों में गिरफ्तार कर देता है। जब परवरदिगार किसी बंदे से भलाई का इरादा करे तो अल्लाह उस बंदे पर मुसीबतें नाजिल करता है, तकलीफ़ें नाजिल करता है। आप ज़रा सोचो आखिर मुसीबतों में कौन सी नेमतें छुपी हुई हैं और मुसीबतों में कौन सी राहतें छुपी हुई हैं। अल्लाहु अकबर। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, आक़ाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो लोग दुनिया के अंदर मुसीबतों में गिरफ़्तार रहे, परेशानियों में गिरफ़्तार रहे, तकलीफ़ों में गिरफ़्तार रहे, कभी मर्ज़ के अंदर गिरफ़्तार रहे, कभी माली तंगी में गिरफ़्तार रहे, कभी मौत की वादियों से गुज़रते रहे, कभी उनके बच्चों की तकलीफ़ की वजह से वो गिरफ़्तार रहे, इन सारी तकलीफ़ों के एवज़ के अंदर एक वक्त आता है बंदा इस दुनिया से चला जाता है,
आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत के दिन उस मुसीबत में गिरफ्तार बंदे को अल्लाह अज़्ज़ व जल एक दरख्त के नीचे जगह अता फरमाएगा, जिस दरख्त का नाम है शजरतुल बलवा, मुसीबतों का दरख्त। अल्लाह अकबर। उस दरख्त के नीचे वो बंदे वहां मौजूद होंगे और अल्लाह अज़्ज़ व जल उन पर इतनी इनाम व इकराम की बारिशें नाजिल करेगा कि जो लोग दुनिया के अंदर आराम से जिंदगी गुजारते थे वो सोचेंगे और वो गौर करेंगे कि काश कि दुनिया के अंदर हमारे वजूद को कैंचियों से काटा जाता और तकलीफ की वादियों से गुजारा जाता, तो आज हम भी इस दरख्त के साए में रह करके अल्लाह की नेमतों के मजे हासिल करते। मुसीबतें तोड़ने के लिए नहीं आती, मुसीबतें खुदा से जोड़ने के लिए आती हैं। मैं आपको एक बात सुनाऊं तो आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। दोनों के दरमियान मुकालमा होता है। बीमारी और दुनिया दोनों आपस में बात करते हैं। दुनिया बीमारी से कहती है, ए बीमारी, तुझसे लोग मोहब्बत नहीं करते, लेकिन मेरा हाल यह है कि मुझे पाने के लिए दुनिया घर छोड़ देती है, लोग आराम छोड़ देते हैं, और मेरी इतनी कशिश है कि लोग मुझे पाने के लिए हर किस्म की मेहनत और मशक्क़त करते हैं। तो बीमारी कहती है, बिल्कुल तू सही कह रहा है, ऐ दुनिया तू सही कह रही है, तेरी मोहब्बत लोगों के दिलों में है, तुझे पाने के लिए हर एक मेहनत और मशक्क़त करता है, लेकिन मैं तो ऐसी कम नसीब हूं कि मुझसे लोग पनाह मांगते हैं कि मैं किसी को मयस्सर न हो जाऊं। तो दुनिया जवाब में कहती है, नहीं नहीं, तू कम नसीब नहीं है, तू खुश नसीब है। कब मैं कैसे खुश नसीब हूं, मुझे तो लोग पाने की तमन्ना ही नहीं रखते। भला कौन दुनिया में ऐसा है जो बीमारी से मोहब्बत करे? लेकिन तू खुश नसीब है कि दुनिया तुझे लोग चाहते हैं, तुझे पाने की कोशिश करते हैं और मुझसे पनाह मांगते हैं। तो दुनिया कहती है, नहीं तू खुश नसीब है। कहा कैसे? अब जुमला याद रखिएगा, हमेशा के लिए काम आएगा। दुनिया बीमारी से कहती है, ए बीमारी, तू खुश नसीब है, मैं कम नसीब हूं। मैं ऐसी चीज हूं कि जिसको मिल जाऊं उसे खुदा से दूर कर देती हूं, और तू ऐसी खुश नसीब है कि तू जिसे लग जाए उसको खुदा का कुर्ब नसीब हो जाता है। आप देखें, ये दुनिया बीमारी से कह रही है और बीमारी दुनिया से कह रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जरा देखें, जितनी मुसीबतें अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल अता फरमाता है, उन मुसीबतों का एवज, उन मुसीबतों का सिला, उन मुसीबतों पर सब्र का बदला अल्लाह ने जितना रखा है वो किसी और नेकी के एवज के अंदर नहीं रखा। और मुसीबतों पर अगर कोई सब्र कर ले तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इस सब्र करने वाले को वो मकाम अता करता है जिस मकाम पर आदमी इबादत करके नहीं पहुंच सकता। इसी को कुरान ने मेंशन किया है, वमा युलक्काहा इल्ला लज़ीना सबरू वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। बहुत सारे ऐसे हैं जिन्हें कोई मर्तबा नसीब होता है तो किस्मत की वजह से नसीब होता है, या सब्र की वजह से अल्लाह उन्हें वो इज्जत और मर्तबा अता फरमाता है। दो वाक़यात आपके सामने अर्ज़ करूं। बेकसूर थे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, बेकसूर थे, कोई उनका जुर्म नहीं, और उन्हें 7 साल या 9 साल की जेल हुई। इनोसेंट, बिल्कुल बेकसूर, कैदोबंद की सौबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन एक हरफ शिकवा अपनी जबान पर नहीं कि मैं जिसे कुरान ने, बिल्कुल बेकसूर, कैदोबंद की सौबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन एक हरफ शिकवा अपनी जबान पर नहीं कि मैं जिसे कुरान ने सिद्दीक भी कहा, यूसुफ अय्युहा सिद्दीक, ऐसे सच्चे, लेकिन बेगुनाह थे। बेगुनाही के बावजूद उन्हें कई सालों तक जेल में रहना पड़ा, लेकिन जेल में रहते हुए भी सब्र का दामन
اور اللہ کا شکوہ، صبر کا دامن تھاما، اللہ کی شکایت نہیں کی. تو اب یہ مصیبت نعمت بن کر کے آ گئی. سیدھا جب قید سے رہائی ملی تو وہی یوسف جو 7 یا 9 سال تک قید میں تھے، قید سے چھٹتے ہی فوراً مصر کے تخت پر جا کر کے اللہ نے انہیں بٹھا دیا. حضرت بلال کو دیکھو، مکے کی گلیوں کے اندر گھسیٹے جاتے تھے. مکے کے اندر ان سے کہا جاتا کہ تم اللہ کو ماننا چھوڑ دو ورنہ تمہیں ایسی سزا دی جائے گی کہ تم زندہ رہو گے تو تڑپتے تڑپتے زندہ رہو گے. کیا جرم تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا؟ بس ایک ہی جرم تھا، وہ اللہ کو ایک مانتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دم بھرتے تھے. لیکن اس کے عوض کے اندر حضرت بلال رضی اللہ المولا تبارک و تعالی عنہ کو گرم ریت پر گھسیٹا جاتا، انگاروں پر لٹایا جاتا. آج میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، دنیا کی تھوڑی سی مصیبت کے عوض کے اندر تھوڑی سی روزی میں تنگی آ گئی تو آدمی ڈرگ سپلائی کرنا شروع کر دیتا ہے، حرام کاروبار کی طرف چلا جاتا ہے، سودی کاروبار کی طرف چلا جاتا ہے اور کہتا ہے میرا گزارا کیسے ہوگا، اور آدمی حرام راستہ اختیار کر لیتا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں، حضرت بلال رضی اللہ المولا تبارک و تعالی عنہ کو گرم ریت پر گھسیٹا جا رہا تھا اور ان سے کہا جا رہا تھا ایک اللہ کو ماننا چھوڑ دو، دامن محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دو ورنہ تم زندہ تو رہو گے لیکن تڑپ تڑپ کر کے تمہیں زندگی گزارنی پڑے گی. حضرت بلال نے مصیبت برداشت کی اور گرم ریت پر اور انگاروں پر بھی کہتے رہے احد احد احد، میرا اللہ ایک ہے، میرا اللہ ایک ہے، میرا اللہ ایک ہے. آپ ذرا سوچیں، بظاہر انسان یہ سوچتا ہے جیسا کہ آج کے دور میں بھی مسلمان سوچتے ہیں. ابھی تازہ ترین واقعہ میں بتاؤں، میں بھروچ میں تھا، مجھ سے ایک ہماری تحریک کے ذمہ دار نے، ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا جو کہہ رہا تھا کہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ عز و جل کوئی اچھی لڑکی عطا کر دے. تو میں نے کہا یار تم پڑھے لکھے ہو، تم کو لڑکی کیوں نہیں مل رہی؟ تو ہمارے ساتھی نے جواب دیا کہ حضرت اس کی وجہ سے ایک بہت اچھی دیندار فیملی کے اندر بھی جب رشتے کی بات کی گئی تو لڑکی کہتی ہے میں شادی تو کر لیتی اس سے لیکن اس کے چہرے پہ داڑھی ہے. یہ حال ہے ہمارے. اور اسے دیکھ کر آدمی سوچتا ہے کہ دین سے رابطہ کم کر دو، دین سے تعلق کم کر دو ورنہ بہت ساری مصیبتیں آئیں گی، بہت ساری تکلیفیں آئیں گی. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں حضرت بلال کی کو جو تکلیف تھی کیا ویسی تکلیف ہمیں ہے؟ نہیں. لیکن بلال جانتے تھے کہ آج یہ مصیبت ہے، کل یہ راحت میں تبدیل ہوگی. اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے برداشت کیا، صبر کیا، مصیبتوں کو جھیلا. تو کوئی انہیں آزاد کرانے والا ہو یا نہ ہو، مدینے کے تاجدار والا ہو یا نہ ہو، مدینے کے تاجدار ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کو اس کے آقا سے آزاد کرانے کے لیے صدیق اکبر کے شریک بن گئے. اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت بلال کو آزاد کرایا. اور وہی بلال جو مکے کے اندر گرم ریت پر گھسیٹے جاتے تھے، اللہ نے وہ عزت عطا کی کہ قیامت تک ہر ماں یہ چاہے گی کہ میرے بیٹے کا بھی نام اللہ بلال رکھنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ بلال کو مرتبہ ملا کیسے؟ مصیبتوں پر صبر کرنے کی وجہ سے، مصیبتوں کی وادیوں سے گزرنے کی وجہ سے، تکالیف کو جھیلنے کی وجہ سے. اور ان تکالیف کے اندر کوئی غلط راستہ اختیار کرنے کی بجائے پروردگار جل جلالہ کی بارگاہ سے دامن صبر کے بھیک مانگنے کی وجہ سے. اللہ اکبر. آپ ذرا سوچو، بہت ساری اچھی آواز والے دنیا میں تھے، بہت سارے اچھے رنگ والے بھی دنیا کے اندر موجود تھے، لیکن قربان حضرت بلال کی عظمت پر کہ وہ اذان نہ دیں تو صبح نہیں ہوتی تھی. کیا تاثیر تھی ان کی اذان میں.
کیا روحانیت تھی ان کی اذان کے اندر؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ مرتبہ اللہ نے حضرت بلال کو کیسے عطا فرمایا؟ وہ مصیبتوں سے گزرنے کے بعد، تکالیف کی وادیوں سے گزرنے کے بعد، دامن اسلام کو مضبوطی سے تھامنے کے بعد، صبر کے دامن کو پکڑ لینے کے بعد۔ اب ایک واقعہ میں عرض کروں جس سے آپ اندازہ لگا سکیں گے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بلند مرتبے پر پہنچے کیسے۔ صبر تو کیا انہوں نے، اور بلندی کتنی عطا فرمائی۔ اللہ اکبر۔ جب رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فاتح مکہ بن کر مکہ مکرمہ کی سرزمین پر داخل ہوئے، وہی مکہ جہاں پر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زندگی گزارنے پر بے شمار تکلیفیں ان کے دروازے پر دستک دیتی تھی، راہوں میں کانٹے بچھائے جاتے تھے۔ آج اللہ نے وہ موقع عطا کیا کہ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فاتح مکہ بن کر مکہ مکرمہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ کعبے کے قریب پہنچے، نماز کا وقت ہوا، ابو بکر بھی موجود، فاروق اعظم بھی موجود، عثمان غنی بھی موجود، مولا علی بھی موجود، اور ایک بڑی تعداد صحابہ کرام علیہم الرضوان کی وہاں پر موجود۔ اذان کا وقت ہوا، اللہ کے پیارے حبیب ارواحنا فداہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا، بلال کعبے کی چھت پر چڑھ کر کے اذان کہو۔ بلال کعبے کی چھت پر پہنچتے ہیں اور جیسے ہی کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، صدیق اکبر جو کعبے کے قریب کھڑے تھے ان پر غشی طاری ہوتی ہے، بے ہوش ہو کر کے گر جاتے ہیں۔ فاروق اعظم نے سہارا دیا۔ سیدنا بلال اذان کہتے جا رہے ہیں، کلمات پڑھتے جا رہے ہیں، اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش پڑے ہوئے ہیں۔ اذان مکمل ہوئی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر کو کسی طرح ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ جب ہوش میں آ گئے، اب سنیے فاروق اعظم نے کیا پوچھا۔ عرض کرتے ہیں ابو بکر، اذان تو پہلی بار تم نے بلال سے نہیں سنی، بلال تو اس سے پہلے بھی اذان کہتے تھے، لیکن آج بلال کی اذان سن کر تم پر غشی کیسے طاری ہو گئی، تم بے ہوش کیوں ہو گئے؟ جواب سنیے صدیق اکبر کا، ارشاد کیسے طاری ہو گئی، تم بے ہوش کیوں ہو گئے؟ جواب سنیے صدیق اکبر کا، ارشاد فرماتے عمر تم بھی اپنے قبیلے کے بڑے ہو، میں بھی اپنے قبیلے کا بڑا ہوں، عثمان بھی اپنے قبیلے کے ذمہ دار ہیں، علی بھی اپنے قبیلے کے ذمہ دار ہیں، اور بھی بہت سارے یہاں پر موجود ہیں، لیکن میں حیران ہوں یا اللہ کہ ہم اور تم کعبے کے قریب کھڑے ہیں اور بلال اتنا خوش نصیب ہے کہ کعبہ خود بلال کے قدموں کو چوم رہا ہے۔ حضرت بلال کعبے کی چھت پر تھے نا، تو قدم کعبے کے اوپر تھے، تو بلال کتنا خوش نصیب ہے کہ بلال کے قدموں کو کعبہ چوم رہا ہے۔ اے ابو بکر، یہ مرتبہ بلال کو اللہ نے اس لیے عطا کیا کہ بلال نے مصیبتوں پر صبر کیا اور مصطفیٰ پیارے کی محبت سے اپنے دل کو منور و مجلہ کر دیا۔ یہ وہی بلال ہے، کل تک مکے کی گلیوں میں گھسیٹے جا رہے تھے، لیکن آج وہی بلال ہے کہ ہم اور تم کعبے کے قریب کھڑے ہیں اور بلال کعبے کی چھت پر چڑھ کر کے اذان کہتا ہوا نظر آ رہا۔ یہ مصیبتوں سے گھبرائیں نہیں۔ قرآن نے واضح طور پر کہا ہے، جس کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا، ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، جو مصیبت بھی تمہیں پہنچتی ہے وہ اللہ کے حکم سے پہنچتی ہے۔ اللہ نہ چاہتا تو مصیبت نہ آتی، اس کا حکم تھا اس مصیبت کے پہنچنے میں، وہ مصیبتیں پہنچی۔ اب آگے اللہ ارشاد فرماتے وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو اللہ پر ایمان لایا اللہ عز و جل اس کے دل کو ہدایت عطا فرما دے گا۔ یعنی اس مصیبت سے نکلنے کا راستہ
اللہ उस बंदे को अता कर देगा जो अल्लाह पर कामिल ईमान रखता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसलिए हमेशा के लिए ये बात जहन में महफूज कर लें कि मुसीबतें, जुमला याद रखिएगा, मुसीबतें तोड़ने के लिए नहीं आती, अल्लाह से जोड़ने के लिए आती हैं। तो मुसीबतों से घबराना नहीं चाहिए, अल्लाह से सब्र, और ये भी नहीं कि अल्लाह से मुसीबतें मांगें ताकि दर्जा बुलंद हो, नहीं। हुजूर ने फरमाया अल्लाह से आफियत का सवाल करो, आफियत मांगो अल्लाह से। और अगर अल्लाह ने मुसीबत लिख दी है और आ जाए तो शोर न बचाओ, अल्लाह का शिकवा न करो, सब्र करो, और कोई ऐसा रास्ता इख्तियार न करो उस मुसीबत से निकलने के लिए जो नाजायज हो, जो हराम हो, जो अल्लाह का नापसंदीदा हो। ऐसा रास्ता मुसीबत से निकलने के लिए मत करना। अगर तुम सब्र करोगे तो अल्लाह ताला मुसीबतों से निकलने का रास्ता भी तुम्हें अता फरमा देगा। और मुसीबतें इसलिए आती हैं कि तुम इन मुसीबतों से सब्र करके गुजर जाओगे तो अल्लाह ताला तुम्हें वो नेमत अता करेगा जो इबादत करने वालों को भी मयसर नहीं। तो नाज़रीन, वीडियो अगर अच्छी लगी तो जरूर वीडियो को लाइक करो, हमारे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करो। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हर बला मुसीबतों से, परेशानियों से, आफतों से, बीमारियों से हिफाजत फरमाए। तो चलिए नाज़रीन, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।